अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है जनाब। काफ़ी दिनों से जो है ना वीडियो नहीं बनाई क्योंकि टाइम ही नहीं था मेरा, कुछ सिचुएशन ऐसी चल रही है। तो आज काफ़ी दिन के बाद छुट्टी मिली है तो निकलने लगा हूँ बाहर। तो चलें, आप भी चलें साथ में, आप लोगों को दिखाता हूँ कहाँ पे मैं जा रहा हूँ। तो जी घर से तो मैं निकल आया हूँ और अब चलता चलता जो है ना गाड़ी की तरफ जा रहा हूँ। अच्छा, मुझे जहाँ पे जाना था वहाँ पे तो मैं जा नहीं सका क्योंकि वहाँ पे पार्किंग का बड़ा मसला था। तो अभी मैं चलता हुआ एक जगह पे ना, वो प्रोग्राम सा हो रहा था, उससे तकरीबन कुछ 10 किलोमीटर दूर, वो इंटरनेट में मैंने देखा तो वहाँ पे चलता हुआ अब मैं जा रहा हूँ। तो वो सामने पीछे में गाड़ी जो है ना वो पार्क की है। ये पुराने जर्मन लोग जो है ना वो लोग इस तरह की चीज़ें बनाते थे। मैं अभी पहुंच चुका हूँ इस फेस्टिवल में। बच्चों का ज़्यादा रश है, लोग बड़े भी हैं बूढ़े भी हैं, हर किस्म के आपको नज़र आएंगे यहाँ पे। आवाज़ शायद ठीक ना आ रही हो, सॉरी यार इसके लिए। ये देखो यार, ये जो है ना वो इस शहद, ठीक है, शहद की चीज़ें इन्होंने बनाई हुई हैं काफ़ी अच्छी। ये सारी हाथ से बनी हुई हैं और बगैर केमिकल किसी चीज़ के बगैर है बिल्कुल ठीक। बच्चे सामने जो है ना वो झूले ले रहे हैं अपने पूरे मज़े में। सामने छोटे छोटे ये कैंप टाइप इन्होंने बनाए हुए हैं उसके लिए, चीज़ें बेचने के लिए। यहाँ पे सामने शो हो रहा है, ठीक है। शो में जो है ना वो अलग अलग किस्म के कैरेक्टर बने हुए हैं। यहाँ पे ब्रेड बिक रही है। ये देखिए जी, ये शराब है अलग अलग किस्म की घर में बनाई हुई। ये सामने भी Kennt ihr das besser? Ja! Dann auf 3! ये सब हाथ की बनी हुई जो है ना शराब है इनके पास, काफ़ी पुरानी है। ये देखो, ये इनका एक मजहबी कल्चर है जो ये लोग बना रहे हैं। ये सामने घोड़े पे बैठ के जा रहा है। अच्छा, एक्चुअली ये जो है ना इनका एक मजहबी कल्चर फेस्टिवल है जो हम लोग मतलब मनाते हैं जैसे ईद हो गई या इस तरह की त्यौहार। ये इन लोगों का एक जो है ना क्रिश्चियंस का त्यौहार है जिसमें ये लोग जो है ना ये मनाते हैं। ये सामने अब जो है ना इनके कल्चर में आपको पता है कि शराब वगैरह जो है वो बिल्कुल आम है, सूअर का गोश्त खाना आम है। तो इसी तरह इन्होंने ना ये चीज़ें बनाई हुई हैं। वो सामने आप ये सामने देखो, उन्होंने सूअर रखा हुआ है, उसको निशाना मारो 3 यूरो फिर आप कुछ जीतोगे, इस तरह की चीज़ें हैं सारी। अच्छा जी, ये देखिए, ये इनके कोलोलो सामान और सारे वो इसकी टीम है, ये इनका सामान पड़ा हुआ है। ये एक्चुअली इनका habe ich schon gemacht. Genau, du ziehst die gleiche um, dann ist die komplette Rüstung da. ओके, Vielleicht das Video noch besser. हमने उन्होंने टेंट अपने बनाए हुए हैं जो रात को ये लोग यहाँ पे सोते भी हैं। और उन्होंने अपना कल्चर दिखाया हुआ है कि हम लोग इस तरह आज से 500 600 700 साल पहले ज़्यादा। ये अंकल को चेक करो। और ये सामने में सारा जो है ना वो अब घूमता हुआ मैं उस साइड पे जा रहा हूँ, तो जाके तो मैं बनाता हूँ वीडियो। ये मेरे पीछे में आप लोगों को नज़र आ रहा है, ये इनका पुराने स्टाइल का जो उन्होंने बना के दिखाया हुआ है। ये सामने जो है ये देख सकते हो आप, यहाँ पे ये लकड़ी का काम वगैरह किस तरह जो पुराने वक्त में होता था इनका। और ये सारा जिस तरह ये तीर बनाते थे अपना जो है ना आग वगैरह ये जलाने का सिस्टम, वो सारा गर्म करने का। ये सामने भी वो बना रहा है बंदा उधर बैठ के अपना। सामने झील, ये सामने झील सी बनाई हुई है इन्होंने, झील यानी कि ये तो पहले ही झील बनी हुई है। यहाँ पे मैं पहले भी एक दफ़ा आ चुका हूँ। तो ये सारा जो है ना इन्होंने पूरा सिस्टम इसके आसपास ही लगाया हुआ है, छोटा सा। फैमिलीज़ आई हुई हैं, धूप भी निकली हुई है, मज़ा आ रहा है। मौसम भी आप चेक कर सकते हो, बड़ा प्यारा मौसम जो है ना वो।
اچھا اس طرح کے ان کے کلچرز کا نا دیکھ کے نا بندے کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے کہ کیا کیا ان کے کلچرز میں ہے, کیا کس طرح یہ لوگ رہتے سہتے ہیں, ان کا پرانا وقت کس طرح کا تھا. یہ تو اب آگے ڈیولپ ہوا ہے جرمن, تو اس طرح کی سچویشن ان کی کافی اچھی بن گئی ہوئی ہے. لیکن نارملی جو ہے نا ان لوگوں کا یہی کلچر تھا جو پہلے آج سے 500 700 سال 1000 سال پہلے کا ہے. اچھا اس طرح کے کلچرز میں نا آ کے نا تو سیکھنے کو ملتا ہے کہ ان کا جو پچھلے آج سے 1000 سال پہلے یا 500 سال پہلے کس طرح کے کلچر تھا, کس طرح یہ لوگ رہتے تھے. یہ تو اب ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یہاں پہ جرمن میں. تقریباً یہ ورلڈ وار 2 کے بعد جو ان لوگوں نے کیا ہے مثلا بنانا یہ وہ کہ گاڑیاں بن رہی ہیں اس طرح کا, بلڈنگز یہ وہ لٹر پٹر. تو نارملی پہلے یہ لوگ کیا تھے, پہلے کا ان کا سسٹم یہ سارا اس فیسٹیول میں یہ لوگ دکھا رہے ہیں کہ ہم لوگوں کا سسٹم اس طرح. پہلا شو ختم ہوا تھا, اس کے اب جو ہے نا بعد میں یہ دوسرا شو شروع ہو گیا ان کا. یہ پتہ نہیں کس چیز ہے یہ بچوں کو خوش کرنے کے لیے. یہ بھائی جان جو ہے نا بیچ رہے ہیں بکروں کی کھالیں. یہ اصلی بکروں کی کھالیں کہ یعنی کہ خوشبو میں نے سونگھی ہے تو بڑی 35 یورو کی لگی ہے, یعنی کہ کچھ پاکستانی ایسے کچھ 15,000 کی. اچھا جی میں یہاں پہ کافی دیر سے گھوم رہا ہوں, تقریباً 1-1.5 گھنٹے سے جو ہے نا میں یہاں پہ گھوم رہا ہوں. اور مجھے دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ میں صرف اکیلا ایک واحد کوئی غیر ملکی ہوں جو اس پورے فیسٹیول میں گھوم رہا ہے. اور لوگ مجھے جو ہے نا اس طرح, کیونکہ یہ برلن میں ہونا تو پھر یہ برلن سے باہر ہے, تقریباً کچھ 30-40 کلومیٹر 50 کلومیٹر باہر ہے. تو یہاں پہ صرف میں اکیلا ہی ایک غیر ملکی ہوں. مجھے اندر آنے کے لیے ٹکٹ جو ہے نا وہ 15 یورو پے کرنی پڑی تھی. 15 یورو پے کر کے میں اندر آ گیا. تو میں دیکھ رہا سارے, مجھے کافی لوگ ویڈیو بناتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. کچھ آ کے پوچھتے ہیں ہاں تو ویڈیو بنا رہا ہے یہ وہ, کس چیز کی بنا رہا ہے. میں ایسا انہیں بتاتا ہوں میرا یوٹیوب پہ چینل ہے, تو میں بناتا ہوں اردو میں. ہاں وہ سن کے ہاں بڑی الگ زبان ہے یہ. Ja, Knallerfilm. Hier. Hier, komm, der ist kräftig, den kannst du... Achso. Richtig, die Axt. Die für die Hosentasche. Damit kommst du auf alle Fälle durch nach Köln. یہ کافی بھاری ہے یار. یہ پرانا ان کا سوٹ وغیرہ لگا ہوا ہے, یہ دیکھو. یہ پرانے وقت میں جب ان کے یہ اس طرح رہتے تھے تو اس طرح بچے جو ہے نا بیچ میں بیٹھ کے تو کھیلتے تھے. یہ ان کے ٹینٹ وغیرہ اس طرح بنے ہوئے تھے. یہ سارا یار مزے کی بات ہے کہ بہت مزہ آ رہا ہے یہاں پہ گھومنے کا, ٹائم کا پتہ بھی نہیں چل رہا. یہ ان کے پرانے انسٹرومنٹس وغیرہ کی دکان بنی ہوئی ہے, گٹار وغیرہ یہ سارے. اب آہستہ آہستہ جو ہے نا میں سوچ رہا ہوں نکلنے کا, تو نکلتے ہیں آہستہ آہستہ یہاں سے. اب یہ بس اتنی سی جگہ میں انہوں نے بنایا ہوا ہے, تو اس سے زیادہ نہیں ہے کچھ بھی. یہ پیچھے میں میرے سارے آپ دیکھ سکتے ہیں, اتنا سا صرف یہ سین ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. تو ابھی آہستہ آہستہ میں نکلنے کی کوشش میں نکلتا ہوں تو پھر گھر کی طرف. جی لو جی وہاں سے میں نکل کے باہر آ گیا, اب گاڑی کی طرف پہنچ گیا ہوں تقریباً. گاڑی میں اب بیٹھ کے تو گھر کی طرف نکلتا ہوں. آج کا سارا دن تو کافی مزہ آیا, تو انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.